बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज से हम एक बहुत ज़रूरी और अहम नुक्ते पे बल्कि टॉपिक पे वीडियोस शुरू कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि हमारी आने वाली जो जनरेशन है उसके लिए ये वीडियोस और उनके वालिदैन के लिए ये वीडियोस बहुत ज़रूरी है। और मेरे साथ हमारी सीनियर क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट मिस फौजिया मौजूद हैं और हमारी कोशिश होगी कि हम आपको जितनी भी बच्चों के बारे में बेहतर से बेहतर मालूमात दे सकें। इसकी मिसाल मैं यूँ देता हूँ कि एक छोटा सा पौधा हम लगाते हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होता जाता है। और एक चीज़ आपने देखी होगी, जितनी उस पौधे की जड़ें मजबूत होगी वो पौधा उतना ही बड़ा होगा, उतना ही मजबूत होगा, उतना ही उसका जो ट्रंक है, जो उसका तना है, उसके जो फल फूल है वो उतने ही मजबूत होंगे। तो बच्चा जो है ये इस छोटे से तने की मानद है। अगर ये मजबूत ना हुआ तो आने वाली एक नस्ल हम मजबूत नहीं कर सकेंगे। इसमें हमने कोशिश करनी है कि अक्सर मेरे पास माएँ आती हैं, मैं उनसे सवाल करता हूँ कि जी जब वो कहते हैं जी गुस्सा बहुत आता है, तो मैं उनसे पूछता हूँ कि जब आपको ज़्यादा गुस्सा आता है तो आप क्या करती है? वो जी मैं अपने बच्चे को 2-3 थप्पड़ मार देती है। आपने वो 2-3 थप्पड़ नहीं मारे, उसकी शख्सियत की बहुत बड़ी, उसकी अना की बहुत बड़ी नुकसान कर दिया, जो सारी ज़िंदगी उसके साथ चलेगा। तो हमारे पास 50-40% बच्चे तो वो हैं जिनकी ज़िंदगी का कोई तना ही नहीं है, कोई उनका कोई जड़ ही नहीं है। उनकी ज़िंदगी तो डेरों पे, गंदगी के डेरों पे और लोगों के जूते पालिश करते हुए और ठुड्डे खाते हुए, धक्के खाते हुए गुजर जाती है। उनको तो ये भी नहीं पता होता कि एक ठुड्डा उनको यहाँ से वहाँ मारेगा, दूसरा उधर पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा वो तरक्की करेगा तो कहीं किसी जगह जाके पीएल लग जाएगा। तो उसका तो ना कोई बेस है, ना तो उस बेचारे का कोई ट्रंक है, ना उसका कोई जड़ है, वो बस सारी ज़िंदगी ऐसे गुजार देता है। तो हमें उन बच्चों पे फोकस करना है कि जिनके पास ये फैसिलिटीज़ है और उन फैसिलिटीज़ को हमने किस तरीके से बेहतर करके उनको एक अच्छा इंसान, अच्छा शहरी और सबसे ज़्यादा अच्छा मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी बनाना है। बाकी तफसील डॉक्टर फौजिया आपसे डिस्कस करेंगी। थैंक यू, शुक्रिया, खुदा हाफिज़। Bismillahirrahmanirrahim. Here is senior professional clinical psychologist Fozia Riaz from Jihlam Polyclinic. आज हम चाइल्डहुड ट्रॉमा पे बात करेंगे। चाइल्डहुड ट्रॉमा होता क्या है? 18 साल की उम्र से पहले ऐसे हादसातों वाक़यात से गुजरना जो इंतहाई खौफज़दा करने वाले, ख़तरनाक, मौत के मुंह में ले जाने वाले हों, इन्हें चाइल्डहुड ट्रॉमा कहा जाता है। चाइल्डहुड ट्रॉमा अगर फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी के लिहाज से देखा जाए तो ये 3 तरह के होते हैं। जैसे एक्यूट ट्रॉमा, एक ही हादसे की वजह से रुन्मा होते हैं या एक ही हादसे से गुजरने की वजह से होते हैं। जैसे कार एक्सीडेंट, किसी पे तशद्दुद होते देखना या कुदरती आफात वगैरह। एक्यूट ट्रॉमा, क्रॉनिक ट्रॉमास जो बार बार और लंबे अरसे तक किसी हादसे से गुजरे हों, जैसे जंग, मुतअद्दिद बार जिनसी ज़्यादती या दूसरों के साथ जुल्म तशद्दुद होते देखना वगैरह। कम्प्लेक्स ट्रॉमा मुतअद्दिद बार मुख्तलिफ़ किस्म के हादसातों वाक़यात से गुजरने की वजह से होते हैं। और अगर हम रूटीन लाइफ में देखें तो हमारी इर्द गिर्द जो सब हो रहा होता है उनकी वजह से होने वाले ट्रॉमास की टाइप्स 6 हैं। ये हम इस तरह डिस्क्राइब करेंगे। नंबर 1 है निगलेक्ट, नज़रअंदाज करना। अगर हम रूटीन में देखें, अक्सर ख़वातीन कुकिंग कर रही हैं, फ़ोन पे मसरूफ़ हैं, अपने फ्रेंड्स से बात कर रही हैं, सोशल मीडिया पे, टेलीविज़न से एंटरटेनमेंट ले रही हैं,
اور اکثر والد آفس ورک میں مصروف ہے یا کسی اور الجھن میں مصروف ہے، بچہ آپ کو بلا رہا ہے، بار بار اپنی کوئی بات شیئر کرنا چاہتا ہے، آپ سے کچھ ڈسکس کرنا چاہتا ہے، اگر وہ آواز دے کے بلا رہا ہے یا پھر وہ ٹچ کر کے آپ کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اول تو ہم اسے دیکھیں گے ہی نہیں، اس کی طرف دیکھا ہی نہیں جاتا، اور اگر دیکھ لیں تو خود اریٹیٹ ہو رہے ہوتے ہیں پیرنٹس، وہ جھڑک کے اسے سائڈ پہ کر دیتے ہیں اور خود اسی اپنی ایکٹیویٹی کو جاری رکھتے ہیں۔ یہ چیز بچے کی ذات پہ بہت برا اثر ڈالتی ہے۔ وقتی طور پہ تو ہم اسے جھڑک دیتے ہیں، لیکن وقت یہ اس کی ساری زندگی کے لیے اسے ڈسٹرب کر جاتا ہے۔ سیکنڈ تھنگ ہے ابنڈنمنٹ، یعنی کسی شخص، چیز یا جگہ کا ہمیشہ کے لیے بچے کی لائف سے ختم ہو جانا، نکل جانا، جیسے کسی عزیز کی ڈیتھ، والدین کی علیحدگی، کسی استاد کا اسکول چھوڑ دینا یا کلاس چھوڑ دینا، کسی اس کے دوست کا ناراض ہو جانا یا اس سے رابطہ ختم ہو جانا، اس کی فیوریٹ چیز کا گم ہو جانا یا ٹوٹ جانا وغیرہ۔ تھرڈ ہے سیکشول ایبیوز۔ مسلمان ہونے کے ناطے اور مسلم معاشرے میں رہتے ہوئے بھی یہ چیزیں بہت زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہیں کہ ریپ کیسز ہر تیسرے روز سوشل میڈیا پہ آ رہے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ روٹین لائف میں دیکھیں تو گھر کے افراد جیسے چچا، ماموں، پھوپھا، تایا، کزنس، ایون بہن بھائی بھی ایسی چیزوں میں انوالو ہوتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ وہ انتہائی حد تک جائیں، اسپیشل پارٹس کو ٹچ کرنے کی سینس میں بھی بچے کو سٹریس دیا جاتا ہے۔ اور فورتھ نمبر پہ ہے وربل ایبیوز۔ اکثر دیکھنے میں آیا کہ آپ ہٹ تو نہیں کر رہے، لیکن وربلی آپ بہت زیادہ ایبیوز کرتے ہیں، گالی دیتے ہیں، اس کے نام بگاڑتے ہیں، اس سے بار بار مذاق بناتے ہیں، اس کا دوسروں کے سامنے اس سے اریٹیٹ کرتے ہیں مختلف ناموں سے۔ یہ چیز اچھی نہیں ہے، اس سے بہت زیادہ ڈسٹربنس کریٹ ہوتی ہے، بچہ احساس کمتری کا شکار ہو جاتا ہے۔ ففتھ پہ ہے شیمنگ۔ بچے کو بار بار اس کی غلطیاں دہرا کے اس کے سامنے اریٹیٹ کیا جاتا ہے، اس کی چھوٹی چھوٹی خامیوں کو پکڑ کے مہمانوں کے سامنے، بڑوں کے سامنے دہرایا جاتا ہے، تم نے یہ نہیں کیا، وہ نہیں کیا، یہ چیز ایسے کر لیتے تو زیادہ اچھا تھا۔ ہر دفعہ کمپیریزن کیا جاتا ہے، تمہاری عمر کا فلاں بچہ یہ چیز کر رہا ہے، تم یہ نہیں کر سکتے، مطلب اس کی چھوٹی چھوٹی کمزوریوں کو پکڑ کے سب کے سامنے لایا جاتا ہے۔ یہ چیز بہت زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ذرا سا غصہ آیا پیرنٹس کو، ذرا سی کوئی بات ہوئی، فوراً اس کے منہ پہ تمانچہ مار دیا، کک کیا، ہٹ کیا، ادھر سے ادھر پھینکا۔ یہ چیزیں بہت زیادہ عام ہو گئی ہیں، بہت زیادہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ اگر استاد کو بچے کو کچھ سمجھانے کے لیے یا پیرنٹس کو بچے کو نماز پڑھنے کے لیے بھی کچھ کہنا پڑے، ڈانٹنا پڑے یا مارنا پڑے تو وہ 3 دفعہ سے زیادہ نہیں مار سکتا، اور مارنا بھی چھڑی سے کمر پہ مارنے کی اجازت ہے، اس سے زیادہ کی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور دیکھنے میں تو بظاہر یہ عام سی باتیں ہیں، اتنا زیادہ افیکٹو نہیں لگتی، لیکن بہت زیادہ اس کے سائیکولوجیکلی، فزیکلی، ایموشنلی اور سیکشلی اثرات دیکھنے میں آتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم بتائیں گے کہ یہ کس طرح متاثر کرتے ہیں اور بعد میں کیا مسئلہ ہوتا ہے بچے کو۔ شکریہ۔